बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अख्तरी मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्स में लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्स में लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें, ये आपकी मोहब्बत है। बड़ी अहम और बड़ी दिलचस्प मौजू है जिस पे मैं आज बात करूंगा, और हमेशा की तरह मैं इंशाल्लाह तारीख साथ बात करने की कोशिश करूंगा, जिसका फिर आपको माने पता चलता है 3 से 4 माह के बाद कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आखिर ऐसा कौन सा ब्लंडर कर दिया, ऐसी कौन सी गलती कर दी है जिसका अजाला अब शायद वो कभी भी मुमकिन नहीं होगा और उसका अजाला कभी भी कर नहीं पाएंगे। एक बड़ा बेहतरीन मशवरा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, उस पर मैं बिल्कुल प्रोग्राम के एंड पे करूँगा और बताऊँगा कि आपने कहा ब्लंडर कर दिया और इमरान खान की जो परेशानियाँ उनमें आपने मज़ीद इजाफा कर दिया, ना कि उनको कम करने की कोशिश की है। मैं बार बार कहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जमात है, जो लोग हैं, वो कुछ जज्बाती हैं, जज्बाती फैसले करते हैं। वो आने वाले वक्त को बिल्कुल नज़रअंदाज करते हैं कि आने वाला वक्त क्या हो सकता है। सियासत में हमेशा हाल को मद्देनज़र रखते हुए आने वाले वक्त पर ज़रूर नज़र रखनी चाहिए कि उसमें हमें क्या करना चाहिए और क्या हमारे लिए बेहतरी होगी। और पाकिस्तान में इस वक्त जो हालिया इलेक्शन हुए हैं उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है कि इनमें बहुत ज़्यादा झोल है और इसमें बहुत ज़्यादा धांधली की गई है। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के हर इलेक्शन में बात की जाती है कि इस पर धांधली हुई है, और इसमें ज़्यादातर जो नाम है पाकिस्तानी इदारों का आता है। इसमें एक ऐसा जनरल है जिसने इन इलेक्शन के अंदर उसका बहुत बड़ा किरदार है धांधली करने में, दानिस्ता तौर पर या गैर दानिस्ता तौर पर, या सिर्फ धांधली का इल्ज़ाम ऊपर लेने में उसका बहुत ज़्यादा किरदार है। मैं आज उस जनरल का नाम आपको बताऊंगा कि उसने क्या गलती और क्या ब्लंडर किया था। क्या पूरी दुनिया में इसी तरह होता है जिस तरह के पाकिस्तान में हो रहा है? मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं होता कि जो पाकिस्तान में होता है कि एक एक पोलिंग बूथ का जो रिज़ल्ट है आप टीवी पर नशर करते हैं, टीवी पर बैठकर आप उस पर तबसरे करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं किसी पोलिंग बूथ के बाहर खड़ा हूँ, मैं रिपोर्टर हूँ, तो किसी ने मुझे आगे बता दिया ना सिर्फ कि जनाब फलां पार्टी को 7,000 वोट पड़ गए या फलां पार्टी को तो जनाब 200 वोट पड़ा इसी एक पोलिंग बूथ में, या किसी पार्टी को 300 वोट पड़ गए हैं। वो जो 2 वोट होते हैं वो भी पाकिस्तानी मीडिया नशर करता है। सबसे ज़्यादा हैरान कुन बात यह है कि कम अज़ कम कोई ऐसा कानून होना चाहिए कि पैमरा के पास जो है वो रिज़ल्ट जाएँ और पैमरा सब मीडिया को जो है अपना रिज़ल्ट होता है उसको नशर करे। आप देखें कि जियो न्यूज़ पे कुछ चल रहा होता है, ARY पे कुछ चल रहा होता है, दुनिया पे कुछ चल रहा है, समा पे कुछ कर चल रहा है, कैपिटल पे कुछ कर रहा है, किसी का कोई भी एक रिजल्ट आपस में नहीं मिलता। तो क्या ये सीधा सीधा इस कौम को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा रहा कि अगर आपके पास कोई ऑथेंटिक ज़राए से कोई रिज़ल्ट आता है तो हर टीवी चैनल पर वही रिज़ल्ट नशर होना चाहिए। लेकिन नहीं, एक जगह पे आपके 36,000 वोट आ रहे हैं और दूसरी जगह पे आप 600 पे अटके हुए हैं। अजीब बात है। यूरोप, अमेरिका, बरतानिया हम पर तनकीद कर रहा है कि जनाब पाकिस्तान में धांधली की गई और पाकिस्तान में हर इलेक्शन में बहुत ज़्यादा धांधली की जाती है। और देखें, मैं इसे अपनी और पाकिस्तान की बदकिस्मती ना समझूं तो क्या समझूं। यूरोप, अमेरिका, भारत जैसे मुल्कों में इलेक्शन के रिजल्ट 4-4 दिन के बाद आते हैं। भारत के अंदर तो 8-8 दिन के बाद और 10-10 दिन के बाद भी रिजल्ट जो है वो आते हैं। लेकिन उसकी वजह ये है कि वहाँ पर जब इलेक्शन का और किसी भी कैंडिडेट का पूरा रिजल्ट बन जाता है तो उसको टीवी पर नशर किया जाता है और एक ही साथ सारा रिजल्ट जो है उसको शाया कर दिया जाता है, नशर किया दिया जाता है। यहाँ पर है कि जनाब फलाने पोलिंग बूथ से 200 वोट उसने ले लिए, 70 वोट उसने लिए, 100 वोट अब इसका बढ़ गया और दूसरे चैनल पे जनाब उसका 4,000 वोट बढ़ा होता है। ये असल में मिसमैनेजमेंट है। ये असल वो लोग हैं जो पाकिस्तानी इदारों को बदनाम करना चाहते हैं। वो गलत से गलत जो रिजल्ट हैं वो पाकिस्तानी टीवी पर नशर करते हैं। यूरोप और बरतानिया अगर पाकिस्तान के इलेक्शन पर आवाज़ उठा रहे हैं तो वो अपने इलेक्शन पर आवाज़ क्यों नहीं उठाते? वो अपनी कौम को इस तरह रिजल्ट क्यों नहीं टीवी पर नशर करने देते या देखने देते? और लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में ये 2002 में जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में एक इलेक्शन हुआ और उन्होंने पाकिस्तानी मीडिया को जनाब आज़ादी इज़हार राय की इजाज़त दी और कहा कि आप बाकायदा तौर पर आप जो रिज़ल्ट हैं वो शुरू कर दें। और फिर ये ऐसी दौड़ शुरू हुई कि 5 बजे, यानी कि 5 बजे भी पोलिंग हो रही होती है। पोलिंग का अमला गिनती नहीं कर सकता। पूरे 5 बजे जनाब सबसे पहले मेरा चैनल आ गया, सबसे पहले मैंने ये रिजल्ट दे दिया। ਓਏ अकल देने हो तुसी कौम नाल की करन लगे हो? दुनिया का तुसी दिमाग खराब करके रख दिता है। लोग बेचारे इस परेशानी च मुबतला ने कि यार है जो मीडिया सानू दिखा रहा है ये बिल्कुल सच है और सब तो वड्डे असी अपने आप ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕੀਤਾ। मैं अपने आप ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕੀਤਾ। मैं वो चैनल ਲੱਭਣਾ कि किस चैनल ਤੇ मेरी पार्टी अगे जा रही है।
اس معاملے کو، اس دکانداری کو بند کریں، ورنہ یہ قوم بغاوت کی طرف جا رہی ہے، اور اس میں پاکستانی میڈیا کا بہت زیادہ کردار ہے، اور پاکستانی میڈیا کو لگام نہ ڈالی گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ بڑی جلدی ایک دوسرے کے گریبان تک پہنچ جائے گی، اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے، اور یہ جنرل پرویز مشرف کی وہ کوتاہی ہے جس کا ازالہ آج قوم اور اس کا ادارہ بھی بھگت رہا ہے۔ میں تو حیران ہوں کہ ایک جماعت 20 سیٹوں کا پھر الیکشن ہے، 15 نشستیں وہ جیتنے پر 1 مہینہ وہ پوری قوم کا دماغ کھاتا ہے کہ جناب میرے ساتھ دھاندلی ہوگی۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف یہ بار بار آن کرتی ہے کہ ہم جیت گئے ہیں۔ اگر آپ جیت گئے ہیں، جیت تو 1 رنز کی بھی ہوتی ہے نا، جب اگر کوئی ورلڈ کپ جیتا ہے 1 رن سے تو ٹرافی تو اسی کے پاس جاتی ہے نا۔ جب آپ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم جیت گئے ہیں تو پھر آپ کو یہ شرم آنی چاہیے، آپ یہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تو بہت زیادہ دھاندلی ہوگی۔ کیا پورے پاکستان کا جو 12 کروڑ ووٹر تھا وہ 12 کا 12 کروڑ ووٹر آپ کو ووٹ دے گا تو آپ کی تسلی ہوگی؟ خدا را پاکستان کو چلنے دیں، ایک ڈگر پر چلنے دیں، اور تحریک انصاف آج بھی اسی نیٹ پر کھڑی ہے جس پہ وہ آج سے 10 سال پہلے تھی، کیونکہ 10 سال پہلے ہی اس کی تھوڑی سی سنی گئی تھی، اور پھر ایسی سنی گئی کہ اب ان کی کوئی بھی سن نہیں رہا۔ اور پاکستانی میڈیا پر، ٹویٹر پر ایک جی وفد ملا ہے جناب، وفود ملا ہے عمران خان کو، اور عمران خان نے کیا کہتے ہیں اس کو، یار یعنی کہ ان کو بالکل ہی نظر انداز کر دیا، اور یہ کہہ دیا کہ جناب میں تو آپ سے کسی قسم کی بات کرنا ہی نہیں چاہتا۔ خدا را ہوش کے ناخن لیں، عمران خان کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ آپ میں ذرا سی عقل اور صلاحیت نام کی کوئی چیز ہوتی تو آپ نے اتنا سنہرا موقع کھو دیا ہے پاکستان میں حکومت بنانے کا۔ آپ کو جس طرح سبلی زرداری اور براول بھٹو زرداری آپ کو میسیج دے رہے تھے، آپ کو پیغام دے رہے تھے، وہاں پر میرے جیسا کم عقل آدمی بھی ہوتا تو فوری اس کو پک کرتا، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کھڑے ہو جاتے، حکومت بناتے۔ حکومت بنانے کے بعد جب آپ پارلیمنٹ میں آئیں گے تو آپ عمران خان کے لیے آسانیاں تلاش کر سکتے ہیں، ان کو باہر نکالنے کا کوئی راستہ نکال سکتے ہیں۔ جب پارلیمان میں اقتدار آپ کا ہو تو آپ کوئی بھی قانون پاس کر سکتے ہیں، اور اس قانون کی مدد سے پھر آپ عمران خان کو رہائی دلوا سکتے ہیں۔ جیسے کہ مسلم لیگ نون پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے اقتدار میں آنے کے بعد جو نااہلی ہے اس کو 5 سال پر لے کے آئے۔ دیکھیں جب میں طاقت میں ہوں گا، جب میں پاور میں ہوں گا تو تب ہی میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں، اور پاکستان تحریک انصاف بڑی آسانی سے عمران خان کی مدد کر سکتی تھی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو اس وقت کی باڈی ہے وہ عمران خان کی مدد نہیں بلکہ مزید اس کو گہرائی میں پھینکنا چاہتی ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ آنے والے چند دنوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ لوگ جو عمران خان کو اور مزید اس گہرائی میں لے کر جانا چاہتے ہیں، ان کے درمیان ایک سر جنگ شروع ہوگی، اور پھر یہ سیدھی آپ دیکھیں گے کہ ایک دوسرے پہ گالم گلوچ کرتے ہیں۔ کچھ کہیں گے کہ ہم نے کہا تھا کہ حکومت میں جائیں اور عمران خان کے لیے کوئی آسانی پیدا کریں، کوئی ایسا قانون بنا لیں جس سے ان کو کم از کم تھوڑی سی ان کو لیے سہولت پیدا ہو جائے اور وہ جیل سے باہر آنے میں بھی کامیاب ہو جائے۔ لیکن آپ نے وہ بڑا ہی سنہری موقع کھو دیا۔ آپ نے ایک جماعت کا جو اچھا رسپانس تھا آپ نے اس کو اگنور کیا۔ حکومت میں آنے کے لیے تو صرف 2 ہی جماعتیں ہیں، ان کے ساتھ آپ کو ہاتھ ملانا ہوگا، پاکستان مسلم لیگ نواز یا پاکستان پیپلز پارٹی۔ اس کے علاوہ تو آپ کوئی صورت ہی نہیں ہے کہ آپ پاکستان میں وفاق کے اندر حکومت بنا سکیں۔ اس کا مطلب یہ صاف ہے اور یہ واضح ہے کہ آپ عمران خان کی مدد نہیں کرنا چاہتے، اور یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اسی کے گہری کھائی میں گرے رہیں، اور جناب ہم جو ہے وہ مزے لیتے رہیں اپوزیشن میں بھی بیٹھ کر، ہو سکتا ہے کہ کل کو ہم حکومت بنانے میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ عمران خان نے جب یہ اعلان کیا تھا گور خان کو صدر بنانے کا تو میں نے اس وقت کہا تھا کہ عمران خان نے اپنے سب سے بڑے دشمنوں یعنی کہ جو وکلا حضرات ہیں ان کے حوالے پارٹی کر دی ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کیا بہت بڑا بلنڈر ہے، لیکن یہ جو بلنڈر اس وقت حکومت بنانے کا انہوں نے کھو دیا ہے یہ تاریخ ساز بلنڈر ہے، اور یہ تاریخ ساز بلنڈر اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اب عمران خان کے لیے معاملات انتہائی مشکل ہو گئے ہیں، اور آپ صرف اپوزیشن میں بیٹھ کر بڑکے تو لگاتے رہیں گے اور خان صاحب خوش ہوتے رہیں گے کہ آپ میرے لیے آواز اٹھا رہے ہیں۔ در حقیقت آپ عمران خان کو بہت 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 پیچھے دھکیل دیا آپ لوگوں نے، اور اللہ اس کی مدد فرمائے۔ اگر وہ بے گناہ ہے، اگر اس نے جو کوتاہیاں کی ہیں تو وہ معاملہ اس کا اللہ اور قانون کا ہے، اس پہ تو میں بول نہیں سکتا۔ میں جنرل پرویز مشرف صاحب کو اس کا ذمہ دار سمجھتا ہوں۔ یہ جو 270 ووٹوں کی
चलती है, और फिर हर चैनल अपने मुताबिक जो अपने उनके कैंडिडेट होते हैं उनको आगे रखता है, और फिर मैं जो फॉलोवर हूँ मैं सिर्फ उसी चैनल को देखना पसंद करता हूँ जहाँ पर मेरा कैंडिडेट आगे जा रहा है या मेरी पार्टी आगे जा रही है, और फिर मैं सुबह उठकर बड़ी आसानी से इस पर शोर भी कर सकता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या जो आज़ाद अरकान हैं उनमें से काफ़ी की तादाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मिल चुकी है। 2-3 नाम मैं भी आपको आज बता देता हूँ कि जो कि आज के दिन वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार करेंगे, जिनमें रज़ा हयात खराज है खानीवाल से, और रशीद नवानी साहब वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में आज ऐलान कर देंगे। 3-4 नाम और मुझे रात को बताए गए थे, लेकिन वो मैं क्योंकि भूल गया हूँ तो मैं वो मुफ्त के तो नाम नहीं ले सकता। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त की बॉडी है उसने पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डुबो दिया है, और आहिस्ता आहिस्ता ये कश्ती डूब जाएगी। कभी क्या आप ये समझते हैं कि सारी ज़िंदगी आप जो सोच रहे हैं, जो आप करना चाहते हैं वही होगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, और बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि हर दफ़ा आवाम आपके साथ खड़ी रहे। जब आप अपने लिए कुछ नहीं करेंगे तो आवाम ये समझ जाएगी ये हमारे लिए भी कुछ कर नहीं सकते। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, मेरे इदारे पाइंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।